माशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह, क्या हाल है जी? खैरियत से हैं? खैरियत है, बिल्कुल अल्लाह के एहसान है। तो आप माशाल्लाह जमात में चल रहे हैं? जी जी, कितने वक्त में चल रहे हैं? सालाना चल रहा है माशाल्लाह। अच्छा, तो तबलीगी जमात में 4 महीने का निसाब होता है, वो भी आपने किया हुआ है? हाँ, 4 महीने लगाए हुए हैं। अच्छा 2016 माशाल्लाह। 2016 में। 2016 में। तो आप तो माजूर हैं, आप चल भी नहीं सकते, लेकिन आपका एक हाथ में कोई मसला है? एक हाथ भी नहीं है? एक हाथ भी नहीं है और टांग भी नहीं है, बैठ के टांग भी नहीं है? ये साइज ये क्या हुआ था? ये फालिज हो गया था। कब? ये छोटा था बचपन में। अच्छा, तो फिर आप हाफिज़ हैं माशाल्लाह। जी जी, हाफिज़ कुरान। माशाल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। हाँ तो आप बच्चों को पढ़ाते हैं? हाँ जी, बच्चे पढ़ाते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा काम है हाँ जी कुरान पढ़ना और पढ़ाना। जी जी। हदीस पाक में आता है खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। ये इस वक्त इमरान ख़ान है ना, उससे भी बड़ा काम कर रहे हैं आप। इमरान ख़ान का काम छोटा काम है, नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ का काम छोटा काम है, जी जी, आपका काम उससे भी बड़ा काम है। आपका उससे भी बड़ा काम है। और ये जो माजूरी है, ये तो थोड़े दिन की माजूरी है, ये आर्जी ख़त्म हो हार्जी है, ख़त्म हो जाएगी। उंगली समुंदर में डालो और बाहर निकालो, ये उंगली पे लगा पानी का कतरा है हमारी दुनिया, बाकी ठाटे मारता समुंदर आखिरत है। इस कतरे जितनी दुनिया में अगर थोड़ी सी मुशक्क़त आ भी गई तो कोई बात नहीं, लेकिन आखिरत असल है। अल्लाहुम्मा ला ईशा इल्ला ईशुल आखिरा। या अल्लाह, असल ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी है। आखिरत की ज़िंदगी हमारी कीमती बना दीजिए और उसमें हमें नाकाम होने से बचा लीजिए। आमीन। तो माशाल्लाह बहुत अल्लाह ताला ने आप पर करम फरमाया कि जिस्मानी तौर पे थोड़ा सा उज़र है, लेकिन आपको अल्लाह पाक ने रूहानी दौलत अता फ़रमाई, दीनी दौलत अता फ़रमाई। आखिरत में इंशाअल्लाह आप बहुत ऊंचे दर्जात पर होंगे। जो एक हाफिज़ होता है तो उसके जो है ना वालिदैन को सूरज से ज़्यादा रोशन चमकदार ताज पहनाया जाएगा। आपसे पता नहीं कितने बच्चे हाफिज़ बन चुके हैं, मज़ीद कितने बच्चे बनेंगे हाफिज़। अल्लाह पाक उन सब के बराबर आपको कितने बड़े दर्जात अता फ़रमाएंगे। फिर आप हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु भी हाफिज़ थे, कारी थे। वो बच्चों को कुरान पढ़ाने के लिए, मदीने वालों को कुरान सिखाने के लिए तशरीफ़ ले गए। तो सिर्फ़ ये नहीं कि कोने में बैठ के दुबक के कुरान पढ़ाते रहे, बच्चों को ही पढ़ाते रहे, नहीं। उन्होंने साथ साथ मदीने के बड़े बड़े सरदारों को इस्लाम की दावत दी और वो बड़े बड़े सरदार मुसलमान हो गए। और मदीने पूरे में इस्लाम का ऐसा दावत का माहौल बनाया कि मदीने के बच्चे बच्चे में, बच्ची बच्ची में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, दीन की अज़मत भर दी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में तशरीफ़ लाए तो हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु जो कारी थे, तो वहाँ पर उन्होंने ऐसा माहौल बना दिया था कि हजूर की आमद पर पूरा मदीने के दर दीवार झूम उठे थे और पूरे मदीने के बच्चे बच्चे ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार इस्तक़बाल किया। इन शेरों को गुनगुनाया, तलअल बद्रु अलैना मिन सनिय्यातिल वदाई वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दाई। तो ये इतनी बड़ी फ़जीलत जो है हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु को हासिल हुई कि उन्होंने कुरान पढ़ने के साथ साथ, पढ़ाने के साथ साथ दीन की खिदमत भी की माशाल्लाह, यानी दीन इस्लाम की भी खिदमत की माशाल्लाह। हमारे एक कारी साहब थे, कुछ अर्सा पहले फ़ौत हो गए। उन्होंने अपने बच्चों को साथ साथ दाई बनाया माशाल्लाह। अब वो फ़ौत हो गए, जवानी में ही फ़ौत हो गए, लेकिन बच्चों को, जितने बच्चों को दाई बना के गए, वो सारे बच्चे माशाल्लाह उनके शागिर्द हाफिज़ बन चुके, आलिम बन चुके हैं, बड़े पैमाने पर पूरी दुनिया में दीन की खिदमत कर रहे हैं। तो अल्लाह पाक आपसे भी बड़ा काम ले रहे हैं। तो आपके 4 महीने कब लगे थे माशाल्लाह? 2016 में। 2016 में। अच्छा माशाल्लाह। तो अब जो है ना, बचपन में हिफ्ज़ कर लिया था आपने? हाँ, ये तकरीबन मेरी 30-33 साल की उम्र थी जब आपने हिफ्ज़ किया। हाँ, उससे पहले आप? पहले मैंने स्कूल भी पढ़ा हुआ है, 10 जमात पढ़ी है। दर्जा 10 जमातें पढ़ी हैं। 10 जमातें पढ़ी हैं हाँ, इसी माजूरी के साथ। इसकी मालूम। तो माशाल्लाह अब बयान भी कर लेते हैं आप? हाँ, बयान भी कर लेते हैं माशाल्लाह। तो लोग तो आपका बयान सुन के रोते होंगे। हाँ बिल्कुल, वो कहते हैं कि हम आखिरत में अल्लाह मियाँ को क्या कौन मुँह सा दिखाएं उज़र पेश करेंगे कि एक माजूर आदमी चल रहा है, हाँ
ہاتھ بھی نہیں ہے, ٹانگ بھی نہیں ہے, جی جی اور اللہ کے راستے میں پورے ملک میں گئے ہیں آپ. یہاں پورے ملک میں پانچ چلائے, 5 بار چلائے 5واں چلہ ہے. سالانہ. تو یعنی آپ جو ٹانگوں والے ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ ان کو بھی کہتا ہوں بھائی اللہ کے راستے میں نکلو. یہ ایک سیکنڈ جو ہے نا بہت بڑا قیمتی ہے. بے نہ شک, بچے کام آئیں گے, آخرت میں جو ہے نا اعمال کام آئیں گے. بے شک, اگر ہمارے اعمال اچھے ہوں گے تو اللہ پاک راضی ہوگا. اگر بے شک. ہمارے اعمال صحیح نہیں ہوں گے تو یہ رشتہ دار بھی بیزار ہوں گے. اس ہاں, کے لیے سب کو میں کہتا ہوں کہ اللہ کے راستے میں نکلو, دین سیکھو اور دوسروں تک اس دین کو پہنچاؤ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق. یہ ہمارے ایک بزرگ ہیں ادھر لاہور میں, وہ نا ٹانگ سے معذور ہو گئے. حاجی عبدالوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے. وہ ٹانگوں سے معذور ہو گئے, آنکھوں سے بھی معذور ہو گئے, بڑی عمر ہو گئی ان کی. وہ کہتے ہیں ٹانگوں کا بہترین مصرف جب تک ٹانگیں چل رہی ہیں ان کو اللہ کے راستے میں چلا لو, اللہ کے راستے میں چلا لو. آنکھیں جب تک ہیں ان کو اللہ کے راستے میں استعمال کر لو. جو بھی اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ان کو اللہ کے راستے میں استعمال کرنا ان نعمتوں کا سب سے بہترین مصرف ہے. لیکن اگر یہ نعمت میں کمی ہے تو بھی اللہ کے راستے میں آپ چل سکتے ہیں. جیسے آپ کو یعنی کوئی مشقت تو نہیں ہوتی اللہ کے راستے میں, نہیں کوئی مشقت. گھر جیسی بلکہ گھر سے بہتر آپ کو اللہ کے راستے میں. اگر مشقت آ جائے پھر بھی اللہ کے لیے کرتے ہیں. اللہ راضی ہو جائے سب کچھ بن جائے. اللہ اکبر. اللہ راضی ہو گیا تو سب کچھ مل گیا. اللہ کی رضا تو سب سے بڑی دولت ہے. ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم. اللہ کی رضا سب سے بڑی بات ہے, اور یہ اللہ کو راضی کر لینا سب سے بڑی کامیابی ہے. دنیا کی رنگ برنگی چیزوں کو پا لینا, بڑے ملک, بڑی صدارت, عہدت پا لینا یہ چھوٹی کامیابی. اللہ کی رضا کو پا لینا بڑی وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. ملک کبیر اللہ پاک آپ کو عطا فرمائیں گے. یہ دنیا والوں کو جو بادشاہت ملی ہوئی ہے نا, کتنے ذلیل ہو کے بادشاہت ملتی ہے, اور بادشاہت کے تخت پہ بیٹھے ہوئے کتنے روزانہ کروڑوں گالیاں کھاتے ہیں. لیکن اللہ پاک آپ کو جی دنیا میں بھی عزتیں عطا فرما رہے ہیں ماشاءاللہ. سب لوگ آپ کو بڑی محبت سے دیکھتے ہیں, اور تبلیغ میں نکل کے تو آپ کو جو محبت ملی ہوگی وہ تو کیوں جی, وہ تو دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے. دنیا میں جنت کا مزہ, حقیقت یہ ہے, دنیا میں جنت کا مزہ محسوس ہوتا ہے آپ. بالکل ہو رہا ہے. سچ بتانا, بالکل ہو رہا ہے. دنیا میں جنت کا مزہ آتا ہے. آتا ہے. اللہ, سچ بتائیں. بالکل. الحمدللہ. کوئی شک نہیں. تو آپ اس معذوری کے باوجود, اپنے ٹانگ بھی نہیں ہے, ہاتھ بھی نہیں ہے, معذوری کے باوجود اللہ کی رضا پہ راضی ہیں. ہاں بالکل اللہ کی رضا پہ راضی ہیں. بالکل بالکل خوش ہیں. خوش ہیں. اللہ نے جس حال میں رکھا ہے خوش ہیں. ہر حال میں خوش ہیں. ہر حال میں خوش ہیں. کتنے لوگ تھوڑی سی کوئی نعمت میں کمی ہو جائے تو پریشان ہو کر, مایوس ہو کر بیٹھے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا ہو گیا, ہم پتہ نہیں کیا ہو گیا, وہ مایوس ہوتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. تو آپ ذرا خوش ہو کے مسکرا کے تو دکھائیں. آپ تو اللہ بہت آپ کو خوش رکھے ہمیشہ کے لیے. ہیں جی, پوری امت کو اللہ پاک ہدایت دے دے. آمین آمین آمین. امریکہ کے صدر سے زیادہ دولت مند ہیں آپ تو. امریکہ, روس, چین, جاپان کا صدر بغیر کلمے کے مر گیا, ہمیشہ جہنم میں جائے گا بیچارہ. اللہ ان کو بھی ہدایت دے. ہماری تو دل سے دعا ہے, اللہ پاک ان سب کو جنت کے راستے پہ چلنے والا بنا دے. ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کوئی دعا دے دیں ہمارے سننے دیکھنے والوں کو کہ اللہ اللہ تعالیٰ ان سب کو جس طرح مجھے قبول کیا ہوا ہے, اللہ پاک نے مجھ سے کام لڑائے. پوری دنیا کے انسان جتنے بھی, اللہ پاک ان سے یہ محنت, نبیوں والی محنت دے. ہاں بے شک, نبیوں والی محنت اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین. جزاکم اللہ خیر. احسن. السلام علیکم. وعلیکم السلام.